बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि बिल्लियाँ इस दुनिया में अल्लाह ने क्यों भेजी और रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिल्लियों के बारे में क्या कहते थे। इन सब हक़ाइक़ के बारे में आपको तफसील से बताते हैं। आप में से जिन लोगों के घरों में बिल्लियाँ नहीं हैं, तो इस वीडियो के देखने के बाद आप भी अपने घरों में बिल्लियाँ ले आएंगे। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिल्लियों के मुतल्लिक एक पुरअसरार सच्चाई जानते थे। वो सच्चाई क्या थी, इस सच्चाई को इस वीडियो में हम जानेंगे। लेकिन क्या आपने कभी इस मखलूक के अजीबो गरीब तर्ज अमल के बारे में सोचा है कि बिल्लियों में बला की महारत होती है, ये सही भी होती हैं और इनका एक ऐसा राज भी है जिसे सुनकर आप चौंक जाएंगे कि ये जो मखलूक हमारे इर्द गिर्द 24 घंटे मौजूद होती है, इनका ये राज आज तक हम क्यों नहीं जान पाए। इस वीडियो में हम बिल्लियों के मुतालिक कई गहरे राज जानेंगे और ये जानेंगे कि बिल्लियों को हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश के फौरन बाद क्यों पैदा किया गया। एक तहकीक के मुताबिक बिल्लियों में एक खास ताकत होती है जो किसी और जानदार में नहीं होती। खास तौर पर बिल्लियों के मुतालिक वो बातें जो हमें हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई हैं, और आपकी बातें इतनी दिलचस्प हैं कि साइंसदान इन बातों की बिना पर बिल्लियों में नई और हैरत अंगेज खसूसियत को ढूंढ पाए हैं। आज के दौर में सामने आने वाली ये बातें आज से 1400 साल पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई हैं और जिन्हें आज साइंस दुरुस्त साबित कर रहा है। इस्लामी तालीमात के मुताबिक हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बाद दो जानदारों को अल्लाह ने पैदा फरमाया, एक सांप और दूसरी बिल्ली। सांप के बरक्स बिल्ली में अल्लाह ने कुछ पुरअसरार खसूसियात रखी हैं जिनकी वजह से एक इंसान इससे लातदाद फायदे हासिल कर सकता है। साइंसी एतबार से घर में बिल्ली पालने का एक बड़ा फायदा ये है कि बिल्लियों को इंसानी लम्स बेहद पसंद होता है और इंसान भी इससे महसूस होता है, और बिल्ली पालने वाले लोग डिप्रेशन जैसे मर्ज से भी बचे रहते हैं, क्योंकि माहिरीन के मुताबिक बिल्लियों के लम्स में अल्लाह ने डिप्रेशन के मर्ज का इलाज रखा है। इसके बालों में खास किस्म के बैक्टीरियाज पाए जाते हैं जो इंसानी जिस्म में डिप्रेशन को कम करने में मदद देते हैं। बिल्लियों के बारे में सबसे हैरत अंगेज बात का जिक्र हम आगे करने वाले हैं, लेकिन इससे पहले हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिल्लियों के मुतल्लिक क्या फरमाया था। कई तारीखी किताबों में एक बिल्ली का जिक्र आता है जिसका नाम मुइज़्ज़ा था। कई मुसलमान स्कॉलर्स के मुताबिक मुइज़्ज़ा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पसंदीदा बिल्ली थी। एक दफ़ा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मुहिम पर अपना लश्कर के साथ जा रहे थे कि अचानक इनके सामने एक बिल्ली आ गई जो कि हामला थी। आपने अपने पूरे लश्कर का रुख दूसरे रास्ते पर मोड़ लिया ताकि इस बिल्ली को तकलीफ ना पहुंचे, और एक सहाबी को इस बिल्ली की देखभाल पर मामूर कर दिया और हुक्म दिया कि जब तक ये बिल्ली बच्चे को जन्म न दे दे तब तक वही रहे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस मुहिम से वापस आए तो रास्ते में सबसे पहले इस जगह पहुंचे और बिल्ली को लिया और अपने साथ ले गए। इस बिल्ली का नाम आपने मुइज़्ज़ा रखा जो बाकी तमाम जिंदगी आपके साथ रही। अहादीस में इस मुइज़्ज़ा बिल्ली का जिक्र कहीं नहीं मिलता, लेकिन कई तारीखी किताबों में इसका जिक्र मौजूद है। एक हदीस के मुताबिक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिल्ली पर जुल्म व तशद्दुद करने और कत्ल करने से मना फरमाया है। एक दिन हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहीं जा रहे थे कि आपने देखा कि गर्मी की शिद्दत से एक बिल्ली दीवार के साथ चिमटी हुई है, तो उन्होंने इसे उठाकर गर्मी से बचाने के लिए अपने आस्तीन में छुपा लिया। उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया कि क्यों उन्होंने ऐसा किया, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक औरत को इसलिए जहन्नुम से बचा लिया गया क्योंकि उसने एक प्यासी बिल्ली को पानी पिलाया था। सैयदना अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक औरत को बिल्ली की वजह से अजाब हुआ, उसने बिल्ली को कैद करके रखा,
یہاں تک کہ وہ مر گئی۔ جب اس نے بلی کو قید کر کے رکھا تو نہ کھانا پینا دیا اور نہ ہی اسے آزاد کیا، وہ خود ہی کیڑے مکوڑے کھا کر گزارا کر لیتی۔ اس نے بلی کو تڑپا تڑپا کے مارا تھا، اس لیے وہ جہنم میں گئی۔ ایک حدیث مبارکہ ہے کہ ایک عورت نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہما کو کھانا بھیجا تو وہ نماز پڑھ رہی تھی۔ اس عورت نے کھانا وہیں رکھ دیا تو ایک بلی آئی اور آ کر اس میں سے کھا گئی۔ اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے نماز کے بعد اسی جگہ سے وہ کھانا کھا لیا جہاں سے بلی نے کھایا تھا، اور فرمایا بلا شبہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ بلی پلید اور نجس نہیں بلکہ یہ تو تم پر آنے جانے والی ہیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتی ہیں کہ میں نے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بلی کے بچے ہوئے پانی سے وضو کرتے ہوئے دیکھا ہے۔ آپ نے فرمایا ایک بلی کا منہ تمام حیوانوں میں صاف ستھرا ہوتا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ بلیاں ہمیشہ خود کو صاف ستھرا رکھتی ہیں۔ اسلام میں بلی کی بہت اہمیت بیان ہوتی ہے، لیکن صرف اسلام میں نہیں بلکہ قدیم مصر میں بھی بلیوں کو بہت اہمیت حاصل تھی، یہاں تک کہ اس دور میں کسی بلی کو تکلیف دینا یا قتل کرنا ایک انسان کے قتل سے بڑی سزا سمجھی جاتی تھی، کیونکہ قدیم مصریوں کا یہ ماننا تھا کہ بلی ایک انسان سے زیادہ رتبے والی مخلوق ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس دور میں جب کوئی بلی مر جاتی اسے بھی فرعون کی طرح حنوط کر دیا جاتا تھا۔ اسلام میں تمام جانداروں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے پر زور دیا گیا ہے، لیکن بلی کی اہمیت اس وجہ سے زیادہ ہے کہ بلی میں اللہ نے ایک خاص طاقت پوشیدہ رکھی ہے۔ ایک جگہ پڑھنے کو ملا کہ ایک دفعہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو پورے بدن میں شدید تکلیف ہوئی اور وہ صحیح طور پر کھڑے بھی نہیں ہو پاتے تھے۔ وہ تکلیف اتنی تھی کہ آپ رضی اللہ تعالی عنہ کو نماز پڑھنے میں بھی دشواری تھی، یہاں تک کہ ایک دن آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک بلی کے بچے کی جان بچائی۔ جب کچھ وحشی جانور اسے مارنے کی کوشش میں تھے، آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ وہ بلی کا بچہ ان کے پاس تھا اور کچھ دنوں میں ان کے جسم کا پورا درد دور ہو گیا۔ اور پھر ایک دن اس بلی کی ماں اس کو ڈھونڈتی ہوئی آئی اور اسے اپنے ساتھ لے گئی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اس دن کے بعد ان کو درد نہیں ہوا۔ آپ نے یہ واقعہ فرماتے ہوئے کہا کہ اس رات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے خواب میں آئے اور فرمانے لگے کہ ابو بکر، تمہارے تکلیف کو دور کرنے کے لیے اللہ نے آپ کے پاس ایک بلی کو بھیجا ہے، جس کی وجہ سے آپ کے جسم کا درد ٹھیک ہو گیا۔ جن لوگوں نے گھروں میں بلیاں پال رکھی ہوتی ہیں تو انہیں یہ معلوم ہوگا کہ بلیاں کبھی کبھی نیند میں ایک عجیب آواز نکالتی ہیں۔ ماہرین کے مطابق بلی کے اس آواز کی فریکوینسی 20 سے 140 تک ہوتی ہے، اور بلی کی آواز کی یہ فریکوینسی ایک انسانی صحت کے لیے انتہائی مفید ثابت ہوتی ہے۔ آج کی ٹیکنالوجی کے پیچھے بھاگنے والے لوگوں کو بلی کے جسم میں موجود انرجی اور طاقت کا علم نہیں، لیکن قدیم زمانے کے لوگ بلی کی ان خصوصیات سے واقف تھے، اور یہی وجہ تھی کہ وہ لوگ بلیوں کو خود سے دور نہیں رکھتے تھے۔ فرانس میں کی گئی ایک تحقیق کے مطابق یہ معلوم ہوا ہے کہ ایک بلی کی آواز ہی ہے جو انسان کے جسم میں تھکاوٹ اور سستی کو دور کرتی ہے۔ یہ بھی کہا گیا ہے کہ بلی کے قریب رہنے والے جسم کے زخم میں انفیکشن کا خطرہ کم ہوتا ہے اور وہ زخم بھی جلد ٹھیک ہو جاتا ہے، اور بلیوں کی ان پر اسرار آوازوں کی فریکوینسی سے ہارٹ اٹیک کا خطرہ بھی کم ہو جاتا ہے۔ بلی ایک پالتو جانور ہے، جیسے کہ پہلے احادیث مبارکہ میں بیان کر چکے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس بارے میں فرمایا کہ یہ پلید نہیں بلکہ یہ تو تم پر آنے جانے والیاں ہیں۔ تو بلی کی تمام تر قباحتوں کے باوجود رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کے ساتھ نرمی کا اظہار فرمایا ہے۔ اگر کوئی بلی خون خوار اور گھر کا نقصان کرتی ہے تو اسے مارنے کی بجائے پکڑ کر کسی دور دراز علاقے میں چھوڑ دیا جائے تاکہ وہ اپنا ٹھکانہ بدل لے، لیکن اسے قتل کرنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی اور نہ ہی تکلیف دینے کی۔